बाथरूम में गिर के मरने से 1000 दर्जे बेहतर है कि दुश्मन के हाथों से शहीद हो जाया जाए। और आज मैं पंजाब असेंबली से बतौर एक पाकिस्तानी के, बतौर मुल्तान के एक बेटे के, बतौर एक बहुत गुनाहगार मुसलमान के अहले ईरान को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं उस कौम को कहता हूँ कि वाकई आपने असरे हाजिर के मुसलमानों के माथे पर जो ये झूमर, दिलेरी, बहादुरी और इसके मुस्तफा का सजाया है, हम आप पे फख्र करते हैं। अहले ईरान, हम आपसे शर्मिंदा हैं। असरे हाजिर का सबसे बड़ा यजीद डोनाल्ड ट्रंप, मुझे तो कोई खौफ नहीं। सर मैं दुनिया की कौन सी मसलहत और किस खौफ ने इस काबिल कर दिया कि हम अपने बच्चों के कत्ल पर भी खामोश हैं? वो कौन सी मसलहत? फैज ने कहा था कब याद में तेरा साथ रही, कब याद में तेरा साथ रही, कब हाथ में तेरा हाथ रही। सद शुक्र के अपनी रातों में अब हिजर की कोई रात नहीं। और जिस धज से कोई मक्तल को गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। इन्हें आज भी बुग़्ज़ है इमरान खान में। इमरान खान के 3.5 साल याद है और भाई 85 से आप हुक्मरान है। मैं 8th क्लास में था जनाबे चेयरमैन, आज हम बुजुर्ग हो रहे हैं। पिछले 41 साल से एक ही नाम सुन सुनकर, और हमें किसी नाम पर कोई जाती एतराज नहीं है। नवाज शरीफ साहब काबिल एहतराम है होंगे, लेकिन सर वो किसी शायर ने कहा था, वो दरख्त जिन पर परिंदों के घर नहीं होते, वो दरख्त जिन पर परिंदों के घर नहीं होते, दराज जितने भी हो मोतबर नहीं होते। आपका लीडर जिसे आपने मुस्लिम दुनिया का लीडर बनाया हुआ है, 40 दिन से कौन से लिहाज में खामोशी से बैठा हुआ है? आज वो शख्स जिसको आप पाबंद सलासिल करके आपसे हम सवाल करें महंगाई का, यकीन करें जनाबे चेयरमैन, मैं सोच रहा था किस पर बात करूं। एक मोटरसाइकिल के चालान से सड़क पर लड़ते गरीब आदमी की बात करूं, अपने ठेले को पीरा के जरिए जमीन बोस होते हुए ताजिर की बात करूं, वजीर तालीम की मौजूदगी में सर इम्तहानात में वीडियो आपने देखी जनाबे चेयरमैन, मिनिस्टर एजुकेशन मौजूद है और बच्चे शिकायत कर रहे हैं कि जी हमने 20-20 हजार रुपए का पेपर खरीदा है। मैं उस बच्चे की शिकायत करूं, मैं आपकी बेबसी की शिकायत करूं चेयरमैन साहब, या अपनी बेबसी की शिकायत करूं? मैं किसका मुकदमा इस हाउस में पेश करूं? मैं किसकी बात करूं? आप पता नहीं कौन सी दुनिया में बैठे हैं। जब मैं स्पेनिश असेंबली में लोगों की तकारीर सुन रहा था, जब मुझे इटालियन पार्लियामेंटेरियंस को सुनने का मौका मिला, ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड में बहस देखी, अमेरिकन कांग्रेस में बहस देखी, मैं अपने आप से खुद क्वेश्चन करता था और मैंने लीडर ऑफ द अपोजिशन को भी रिक्वेस्ट की कि 12 करोड़ की सूबे की असेंबली, पूरी दुनिया में आग लगी है, हम बतौर मुल्क भी बतौर रियासत भी उस सारी हीट को महसूस कर रहे हैं, लेकिन हमारी किसी असेंबली में कोई एक शख्स ये बात करने को भी तैयार नहीं है। बड़े बड़े शानदार लोग बैठे हैं जनाब चेयरमैन, आप समेत ये 7 बार राणा साहब एमपी रहे, हम सीखते हैं इनके और हमारे पुरख एक ही ओरिजिन से हैं। मैं तो कर रहा था सर कि जब हमारे बच्चों का कत्ल हो रहा है तेहरान इस्फहान में, फलस्तीन में नस्ल कुशी हो रही है, गजा को मलिया मेड कर दिया गया, सर पाकिस्तान के टीवी चैनल्स 12-12, 18-18 चैनल्स को आप खोलकर देखें, असरे हाजिर का सबसे बड़ा यजीद डोनाल्ड ट्रंप, मुझे तो कोई खौफ नहीं। मैं तो दुआ करता हूं, ये लिखा हुआ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आपका और मेरा ईमान ही मुकम्मल नहीं होता जब तक हम सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर दुरूद ना भेजे। सर मैं दुनिया की कौन सी मसलहत और किस खौफ ने इस काबिल कर दिया कि हम अपने बच्चों के कत्ल पर भी खामोश हैं? वो कौन सी मसलहत है? फैज ने कहा था कब याद में तेरा साथ रही, कब याद में तेरा साथ रही, कब हाथ में तेरा हाथ रही। सद शुक्र के अपनी रातों में अब हिजर की कोई रात नहीं। और जिस धज से कोई मक्तल को गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। जनाब चेयरमैन, बाथरूम में गिर के मरने से 1000 दर्जे बेहतर है कि दुश्मन के हाथों से शहीद हो जाया जाए। और आज मैं पंजाब असेंबली से बतौर एक पाकिस्तानी के, बतौर मुल्तान के एक बेटे के, बतौर एक बहुत गुनाहगार मुसलमान के अहले ईरान को खिराज तहसीन पेश करता हूं। मैं उस कौम को कहता हूं कि वाकई आपने असरे हाजिर के मुसलमानों के माथे पर जो ये झूमर, दिलेरी, बहादुरी और इसके मुस्तफा का सजाया है, हम आप पे फख्र करते हैं। अहले ईरान, हम आपसे शर्मिंदा हैं। हम 25 करोड़ लोग, और मैं अहले ईरान के साथ साथ जनाब चेयरमैन, पंजाब की इस मुकद्दस इमारत से, यह इमारत 12 करोड़ लोगों की नुमाइंदगी करती है। पूरी दुनिया के लोगों को
وہ USA کے لوگ ہو, وہ یورپ کے لوگ ہو, وہ اسرائیل کے لوگ ہو, وہ انڈیا کے لوگ ہو, ہر وہ شخص جو ایران کے مظلوموں کے لیے اپنے اپنے ملک میں اپنی جابر حکومتوں کے خلاف لڑ رہا ہے. اور میں اطالوی وزیر اعظم کو, اسپینش وزیر اعظم کو, میں ہر اس شخص کو جو آج کے عصر حاضر کے یزید کو اس کا چہرہ دکھا رہا ہے, اسے سلوٹ پیش کرتا ہوں. اور میں تبرہ کرتا ہوں شخص پہ جو آج کے اس نفسیاتی مریض کو, جناب چیئرمین کل آپ دیکھیں مہذب ڈیجیٹل دور میں ایک ورلڈ پاور کا پریزیڈنٹ ٹویٹر کے ذریعے ایک اتنی بڑی جرری قوم کو مغلظات بک کر, گالیاں بک کر دنیا کو کیا پیغام دے رہا ہے. مجھے آج بھی یقین ہے کہ میرا وطن عالم اسلام کا ہیرو تھا, ہیرو ہے, ہیرو رہے گا. لیکن میرا دل جناب چیئرمین اس وقت خون کے آنسو روتا ہے کہ جب اس دور میں, جس دور میں لٹ جائے مزدوروں کی کمائی, اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے. بھٹی صاحب بجائے ہمارے حکومتی دوست آج شہداء پر تعریفوں کے ڈونگرے برساتے, آج ان کو خراج تحسین پیش کرتے, انہیں آج بھی بغض ہے عمران خان میں. عمران خان کے 3.5 سال یاد ہے, اور بھائی 85 سے آپ حکمران ہیں. میں 8th کلاس میں تھا جناب چیئرمین, آج ہم بزرگ ہو رہے ہیں. پچھلے 41 سال سے ایک ہی نام سن سن کر, اور ہمیں کسی نام پر کوئی ذاتی اعتراض نہیں ہے. نواز شریف صاحب قابل احترام ہیں, ہوں گے, لیکن سر وہ کسی شاعر نے کہا تھا, وہ درخت جن پر پرندوں کے گھر نہیں ہوتے, وہ درخت جن پر پرندوں کے گھر نہیں ہوتے, دراز جتنے بھی ہو معتبر نہیں ہوتے. آپ کا لیڈر جسے آپ نے مسلم دنیا کا لیڈر بنایا ہوا ہے, 40 دن سے کون سے لحاف میں خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے؟ آج وہ شخص جس کو آپ پابند سلاسل کر کے آپ سے ہم سوال کریں مہنگائی کا, یقین کریں جناب چیئرمین میں سوچ رہا تھا کس پر بات کروں. ایک موٹر سائیکل کے چالان سے سڑک پر لڑتے غریب آدمی کی بات کروں, اپنے ٹھیلے کو پیرا کے ذریعے زمین بوس ہوتے ہوئے تاجر کی بات کروں, وزیر تعلیم کی موجودگی میں سر امتحانات میں کلوز ویڈیو آپ نے دیکھی جناب چیئرمین, منسٹر ایجوکیشن موجود ہیں اور بچے شکایت کر رہے ہیں کہ جی ہم نے 20-20 ہزار روپے کا پیپر خریدا ہے. میں اس بچے کی شکایت کروں, میں آپ کی بے بسی کی شکایت کروں چیئرمین صاحب, یا اپنی بے بسی کی شکایت کروں؟ میں کس کا مقدمہ اس ہاؤس میں پیش کروں؟ میں کس کی بات کروں؟ آپ پتہ نہیں کون سی دنیا میں بیٹھے ہیں. آپ فرماتے ہیں جی مریم نواز صاحبہ نے فلاں کام کر دیا, 11 ارب کا جہاز خریدا. آج میں مریم نواز صاحبہ کو سلوٹ پیش کروں گا. شہباز شریف صاحب نے سلوٹ کیا ٹرمپ کو, میں انہیں کہتا ہوں سر 450 پیٹرول نہ کریں. راجہ صاحب 2 منٹ لوں گا, صرف 2 منٹ 120 سیکنڈ. میں وزیر اعظم سے ریکویسٹ کروں گا سر مرنا ہی مکائے 2000 روپے لیٹر پیٹرول کر دے, 500 روپے کا بجلی کا یونٹ کر دے. سر اس قوم کو مار ڈالے, وہ جو 5-6 خواتین اور پنجاب میں قابض ہیں ان کو بھی تیارے لے دے. آپ نے 231 لوگ جو حکومتی بینچوں پر ہیں, آپ صرف اپنی لیڈر کی تعریف کے علاوہ, ایک قید میں شخص موجود قیدی پر تبرہ کرنے کے علاوہ آپ پر کوئی پالیسی نہیں ہے. زراعت آپ نے تباہ کر دی. راجہ صاحب ڈیزل جو ریڑھ کی ہڈی ہے کاشتکار کی, سر ہم نے کہا یا گندم کی پالیسی بنائے, نہیں بنائی. اوپن مارکیٹ, بعد میں لوگوں کی گھروں سے گندم کو اٹھایا گیا. ڈی جی فوڈ نے سازش کی انویسٹیگیٹ کرے, نیب انویسٹیگیٹ کرے, اینٹی کرپشن انویسٹیگیٹ کرے, سی سی ڈی انویسٹیگیٹ کرے. جناب چیئرمین بڑی اہم بات ہے, مجھے معلوم ہے آپ کے وقت بڑا قیمتی ہے, لیکن سر اگر ذوالفقار بھٹی یہاں سے سیکھ پاؤ کر گیا, رفعت شاہ صاحب یا ملک صاحب نے گفتگو کی ہے, ہم نے اپنی ذات کی بات نہیں کی. ہم وہ بات کر رہے ہیں سر جو آپ سے آپ کے حلقے کا ووٹر بات کر رہا ہے. میں آپ سے وہ بات کر رہا ہوں جو آپ کے یہ اسٹاف ممبر بات کر رہے ہیں. مجھے بنا کر دکھائیں 40,000 روپے والے شخص کا بجٹ بنا کر دکھائیں. مجھے بتائیں وہ ملازم پیشہ شخص جس کا سیلری 40,000 روپے سے کم ہے وہ کیسے زندہ ہے؟ آپ نے کہا جی امن و امان کی بات ہو رہی تھی. سر جب پیٹ میں بھوک ہو, بچوں کی چیخیں اور آہیں آتی ہو تو کوئی بھی شخص جرم نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ آپ یہاں پیکٹا بنا کر, آپ یہاں پیرا بنا کر, آپ بہت مہربانی, سارے کا عجیب نظام. بہت مہربانی سر. تھینک یو.